इस्लाम हमें आजमा आजमा कर हर नुक्ते पर हमारी गफलत और बेहिसी, आपस के कश्मकश, इख्तिलाफा, इन तमाम कमजोरियों को देखकर हम रोज बरोज मुसलमान कमजोर से कमजोरतर होते जा रहे हैं। जैसे कदर साहब पहले फरमा रहे थे, उन कमजोरियों की मेन वजह यही है कि हम आपस में एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते। मुसलमान सीरत रसूल से दूर हो गए हैं। आज मुसलमान अगर मुत्तफिक है, अगर मुसलमानों के अंदर कोई किसी चीज पर इत्तेफाक है, तो वह ये है कि एक दूसरे को बर्दाश्त न करने का रवैया हर एक के अंदर पाया जाता है। किसी काफिर को मुसलमान बनाने की कोशिश नहीं हो रही, बल्कि हर मकतब फिक्र, हर मदारिस और हर मौलवी पाकिस्तान के अंदर, मिल्लत मुस्लिमा के अंदर दूसरों की साजिशों में आकर यही कोशिश कर रहे हैं कि किसी मुसलमान फिरके को इस्लाम से खारिज किया जाए, जबकि रसूल इस्लाम की सीरत यह थी कि सख्त से सख्त दुश्मन के साथ भी, काफिर और मुशरिक को भी आपके एक ही रवैये से अपना गरीबा बनाकर, कुफर से, दायरे कुफर से आलम इस्लाम का एक रुकन बनाकर रसूल दुनिया से जाने की कोशिश करते हैं। हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना, वो रसूल इस हद तक लालची है, वो हरीस है कि सारा इंसान अपना जैसा कोई मुसलमान बन के दुनिया से जाए। लेकिन मुसलमान क्या काम कर रहे हैं, किस चीज में, अगर देखें तो यही नाकाबिले बर्दाश्त सूरत हाल में इत्तेफाक है, जबकि उनके मुकाबले में देखें दुश्मन तमाम मुसलमान के फिरकों के मुकाबले मुत्तहिद है, वो इत्तेफाक है। आप पाकिस्तान के अंदर देखें, जॉन हमले करते हैं, दहशतगर्दी कराते हैं या इख्तिलाफात की वजह से एक दूसरे को दूर कराते हैं, तो किसी फिरके को नहीं बल्कि वतन की सालमियत के खिलाफ काम हो रहा है। दुश्मन अपने कारनामों में मुत्तहिद है, मुसलमान एक दूसरे से इख्तिलाफ करते हैं। तो लिहाजा हमें आज रसूल से तजदीद अहद कर ले, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहां पर इत्तेहाद है, हम पूरे पाकिस्तान के लिए इलाके को बतौर नमूना पेश कर सकते हैं। अजीजान मोहतरम, इन तमाम चीजों का अगर हमारे यहां कोई हालत है, हमारे यहां प्यार मोहब्बत है, हमारे यहां पर इत्तेहाद है, हमारे तखलीक दो आलम है, फकत नाम तेरा,
के दो आलम है फकत नाम तेरा, वरफाना तेरी रिफात का सर आगाज हुआ, वरफाना तेरी रिफात का सर आगाज हुआ, काबा कौसैन अवध ना से है अंजाम तेरा, काबा कौसैन अवध ना से है अंजाम तेरा। अज़ान मुहतरम इंतहाई इख्तिसार के साथ तकरीर का अदा हिस्सा खत्म हुआ और हमारे इकराम यहाँ बेहतरीन इल्मी गुफ्तगू फरमाएंगे, हमने सुनना है लेकिन मेरा मौजू यह है सीरत रसूल की जामियत। पैगंबर इस्लाम की सीरत किस हद तक जामी है उसके लिए पहले हम देखें पैगंबर की सीरत, पैगंबर के गुफ्तार, पैगंबर के किरदार, पैगंबर के शब रोज, इन तमाम को अगर हम देखें किस हद तक जामी है तो परवरदिगार से पूछते हैं। कुछ लोगों ने यह कहा उस वक्त हम मुस्तकिलन अल्लाह से मोहब्बत करते हैं भी तो रसूल के वास्ते की कोई जरूरत नहीं, रसूल के बीच में वसीले जरिए की जरूरत भी है, हम मुस्तकिलन खुदा से मोहब्बत करते हैं। अल्लाह की तरफ से रसूल की सीरत के बारे में अल्लाह ने यह फरमाया قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله, मेरे हबीब मुझसे कह दीजिए जो मेरे महबूब मेरे हबीब होने का जो दावा करता है तो तेरे पहले दर रिसालत पे झुको फिर बात है तो भी हाजिर हो। मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं, दर रिसालत के जुटे गए। रसूल की इताअत में अल्लाह की मोहब्बत है, ये रसूल की सीरत है। रसूलुल्लाह की सीरत इतनी जामी है, दूसरे وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
तो रसूल के सदके में। रिसालत की जामियत है इतना रसूल, यहां तक कि जो रसूल जबान मुबारक को जुम्बिश तक न दे जब तक वही इलाही ना हो, उसकी मिसाल हमने कुरान मजीद में देखा। मैं आपको कुरान हदीस से रोशनी दिखाई इसके साथ गुजर रहा हूं। अब ये सारे शरीर काम की कहानत सारे महले के अंदर कहां से आ गई है? दीदी खाशद जी को से दिया कहा नाम को परेशानी हो दिया छल लगे ना वो साई नाम ताजिक से अगला बस परेशान दिया था। ये कहां का अकीदा है अजनाब मोहतरम? साल के 365 दिनों में से 200 दिन मजलिसों में रहने वाले इस वक्त उनकी कमजोर अकीदा वाले ऐसा नहीं। बच्चों के लिए हिफ्ज़ जान बनाए तो दुआएं बनाएं। जब हसनैन बीमार होते हैं, हसनैन बीमार होते हैं, बच्चे जब बीमार हो जाएं, इम्तिहान हो, मुश्किलात में हो, इस्तेमाई वबा हो, बीमारियां हो, तो उस वक्त मेरे रसूल ने बता दिया आज घर वाले सारे नजर मांगते हैं या रोजे रखते हैं या कुरान की तिलावत करते हैं। ये है रसूल की सीरत के अंदर से बच्चों के लिए। औरतों के हवाले से देखे रसूल ने ऐसी बेटी की तरबियत दी, चलो बेटी की तरबियत तो मासूमा थी लेकिन रसूल की बेटी के घराने में फिजा एक हबशी कनीज थी। जब फिजा जहराए मरते रसूल की बेटी की सोहबत में रही तो 40 साल कुरान से गुफ्तगू करती है, फजूल बातें नहीं करती फिजा। लेकिन हमारे तो कोई चीज उस नूर को बुझा नहीं सकती। अल्लाह।
پیغمبر دنیا میں آئے تھے سب سے اہم ترین آخری مقبے تمام چیزوں کا رجا ہوا علماء کرام بیان کر رہے ہیں والذی باث فی الامیین رسولا منھم یدعو علیہم آیاتہ و یزکیہم و یعلمہم الکتاب والحکمہ رسول دنیا میں آیات الہی کی تلاوت کے آیات الہی پڑھ کے سنانے کے لیے لوگوں کے تزکیہ کے لیے حکمت سکھانے کے لیے حکمت آپ عربی زبان میں حکمت آپ کی میڈیکل سائنس ہو یا آپ کی سائنس ہو کمپیوٹر سائنس ہو ان تمام چیزوں کو حکمت کہتے ہیں عزیزان محترم کہاں ہے ہمارے پاس وہ علمی حوالے سے پروگرام کیوں ہم پیچھے ہیں جہاں مشکل ہے علمی جو استعمال کے سسٹم ہے ایجوکیشن سسٹم
इसी तूफान से आशना कर दे कि तेरे बाहर की मौजू में इस्तेराब नहीं, परवरदिगार हमारे अंदर इस्तेराब हो। आले मोहम्मद के जो रसीना किस्मत जब्बारी फीना लना इल्म कहा था, उस नारे को बुलंद करते हुए इल्मी ताकत को अपने अंदर, अपने माशे के अंदर, अपने कौम के अंदर पैदा करके पूरी दुनिया में आंखें खोल के गर्दन उठा के चलने की हम सबको तौफीक दे अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। लेकिन यहां पर एक इशहाद मुझे जिम्मत लगा कि यहां पर अल्लाह मोहसिन लेकर अल्लामा शेख मोहसिन अली नदवी हाफिज़हुल्लाह के जो भी तोहदा हिफ्ज़ कुरान गर्ल्स मॉडल स्कूल है उनमें एडमिशन के लिए कहा था कि वहां से ये लेटर आया था, मैंने जहन से निकाल लिया, वहां दाखिला शुरू होने वाला है, कुरान के साथ मरज तालीम भी है। तो इंशाल्लाह अज़ान मोहतरम उनकी तरफ तवज्जो दें, हमें कुरान हदीस को सामने रखकर अपनी मुजस्सा जिंदगी को सामने रखकर आइंदे जिंदगी के लिए सोचने की तौफीक दें। अस्सलाम है
हमारे हसूल की तोहिन कर रहे हो, हम बेकार हैं, हम ये कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे।
رسول نہ ہو، جب رسول پکارے تو ہمیں لبے کہنے کی جرات نہ ہو تو یہ مقابلہ بھی ہم نہیں کر سکیں گے۔ آج رسول فرما رہے ہیں، اعلان کر رہے ہیں، مسلمانوں اٹھو، امریکہ کے خلاف علم بغاوت برا کرو، نفرت کا اظہار کرو۔ یا رسول اللہ، ہم کم از کم آپ کو لبے تو کہہ سکتے ہیں، ہم جان تو نہ لے سکے، ہم مار تو نہ لے سکے، لیکن لبے تو ہم کہہ سکتے ہیں۔ آپ پہ کوئی بھی حرف آئے، آپ کے بارے میں کوئی بھی گستاخی کرے تو جان دینے کے لیے تیار ہے۔ یا رسول اللہ، دونوں ہاتھوں کو بڑھ کر کے فریاد کرو، لبے یا رسول، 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 لبے یا رسول۔ اور یہ دشمن اور یہ ذلت سے مقابلہ کرنے کی ہمت اور اسلام کی، رسول کی، رسول اسلام اور اسلام کی حمایت کرنے کی جو ہمت دی ہے، جو درس دی ہے، جو سبق دی ہے، تو ہمیں کربلا میں دی ہے، ہمیں حسین میں دی ہے۔ ہاں سر تو کٹ سکتا ہے، لیکن نام محمد کبھی مٹا نہیں سکتے تم۔ ہم سینے پہ گولی تو کھا سکتے ہیں، حرمت رسول پہ تم ہر آنچ آنے نہیں دے گی، ہم ہمارے ہاتھ گر جائیں گے، لیکن رسول کی عصمت کو بچا کے رکھیں گے۔ یہ حسین نے کہا تھا، پانی ماں ہوگا، حرمت رسول کو بچا کے رکھیں گے۔
محترم حاضرین علماء شہدان کافی استفادہ کر سکتے دعا بے یہ تو فرما کن شایو خدا بندہ کافی پروردگار عالم مئی گھومی کھا پر قرار پر الہا کوئی توفیقات کوئی نو مزید اضافہ بس پر الہا مر قسم سے قاری سمبینوں اگر وقت سن نہ لے وقت کوئی اجازہ میں نہ لے رحمتی بارے نو چھن کے سے خدمت لا عرض میں کرے نیا سیام حق سے تاکی میں اللہ عالم رامی فری رحمت بسمت پا رسول گرامی خدای کرنا رحمت یہ رحمت نے مانا پوچھی رسول گرامی خدای کرنا رحمت پہ سے اون بھی دلا یہ رحمت کو ضرور فائدہ ہو گا کو روح کو فائدہ ہو جد اسینو جس آواز نیت نہ سن بولا نہ سی مختصر جواب دیکھا یہ خدمت اللہ مطالب کی پاکی اگر دیکھ دے لینا ذہنی ہو سکتا لیکن وقت کو اسی کا اجازت ہوں میں اگر نہ تیرے رسول نہ لینا نی کافی رہ باہر نہیں دو فرمائے کسی نے باہر نہیں کر نیا لین کی طرف لگت کدو چین نے بنا جناب حضرت الاسلام آوائے عبادی جناب حضرت الاسلام آوائے محمد جواد حافظی تھی حقیقت کی طرف لا وضاحتاً صراحتاً کنایتاً ایتی خدم اللہ مطلب کی بخشی کسر دوں ماسی اور ذکرت پر شرائط ہوئے جیسے کھن کے نخاف شرائط دپن جیسے شرائط کن عقل حکمین سجال حکمین جامع شرائط کی اسے قوم ذکرت پر دپن ہر شخص قوم کے پیتی ہم صلاحیت پیتی یہ سمجھنا چاہیے کہ تب لگانی نہیں کو پر دپن بلتستانی امریت کو بلتستانی ماحول کو گوشت و سوائیت کو
دینانا دینا ناخوشگوار خبر چی ملان میپاید با وجه نیست وجه چی کتی امر بالمعروف نهی از منکر با دی خطه ای تسید علما دانشور معروف مدید کن کن منکر مدید کن کن چی گلشن باشینو جوان کن درست میلیو امر بینیو نهی بینیو دیو دیو دیست دوار تکیو امر با معاشره چینو دیست دوار انتون ناری سوچ یامن بیت سوچ چک کرد اکتو سوچ زنا بیت سوچ چک کرد اکتو سوچ بیت سوچ چک کرد اکتو سقوط اختیار دی دی عظیم تنی دویت عمر بیشت آنا یکی إذا ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بعد قام عشرتين أمر بالمعروف نهي عن المنكر كذ ناريت دي استغولة تالتة نارنا سلط الله عليهم شرار أنفسهم خدا خود بيتهم قوم في كتب ده قوم بتحسن هل بين قلال فاتتان يتغولة पाकिस्तान कहते हैं बोलियो ये क्यों हो रहा है इसलिए हो रहा है कितने अमर मालूम ने आज उनका इस दबो बन क्या आप देख रहे हैं ना बस्तों चंचन और याम को बची थी प्रोग्राम में और ونقسم عليه
اسمك العظيم الأعظم أعز الأجل الأكرم يا الله يا الله كل عقول السجود تلوه يا الله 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 किसी और का